अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है रोमान अकबर और आप देख रहे हैं रोमान टीवी। बाज़ अफराद माफूकुल फितरत मखलूक और जिन्नात पर बिल्कुल यकीन नहीं रखते, लेकिन इनका वजूद एक हकीकत है। जिन, आसेब, इफ़रित और अजीबोगरीब मखलूक के मानने वाले दुनिया भर में मौजूद हैं और कोई भी तहजीब या माशरा इससे खाली नहीं है। आपने दुनिया भर के पुरस्कार मकामात के बारे में सुन रखा होगा। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में भी बाज़ मकामात अपनी पुरस्कारियत और वाक़यात की वजह से खौफ की अलामत बने हुए हैं? कुछ जगहों के बारे में कहा जाता है कि यहाँ परियां रहती हैं, तो कुछ के बारे में कहा जाता है कि यहाँ रूहें राज करती हैं। कुछ ऐसी ही जगहें हैं जहाँ कहीं अफराद ने कुछ गैर मामूली साई या सरगर्मियों को देखने का दावा किया है। यूँ तो पाकिस्तान में हज़ारों ऐसे मकामात होंगे जिन्हें आसेबज़दा कहा जाता है, जिनके मुताल्लिक़ खौफनाक कहानियाँ मशहूर हैं और लोग रात के वक्त इन मकामात पर जाने से डरते हैं। लेकिन इनमें से कुछ जो बहुत ज़्यादा पुरस्कार हैं, उन मकामात के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा। तो बगैर वक्त ज़ाया किए वीडियो को शुरू करते हैं। कोयचल्तन कोयटा बलूचिस्तान के करीब वाक़ इस पहाड़ी सिलसिले चल्तन में वाक़ सबसे बुलंद चोटी है, जिसकी ऊंचाई 3194 मीटर है। ज़रख़ून और कोय बख्तू के बाद कोयटा की तीसरी बड़ी चोटी कोयचल्तन है। चल्तन दरअसल फ़ारसी और बलोची ज़बान का लफ्ज़ है। चहल तन है, जिसके मायने हैं 40 जिस्म। कोयटा के करीब वाक़ इस पहाड़ी के बारे में मशहूर है कि ये एक पुरस्कार जगह है जहाँ इन 40 बच्चों की रूहें भटकती हैं, जिनके वालिदैन ने इन्हें तन्हा मरने के लिए वहाँ छोड़ दिया था। मुकामी अफराद इसके बारे में एक दास्तान सुनाते हैं। दास्तान के मुताबिक सदियों कबल एक गरीब बे औलाद जोड़ा औलाद के लिए किसी बुज़ुर्ग के पास गया। बुज़ुर्ग की दुआ कबूल हो गई और इनके यहाँ एक दो नहीं बल्कि 40 बच्चों की विलादत थी। ये गरीब जोड़ा इतने सारे बच्चों की कफालत नहीं कर सकता था, चुनाचा इन्होंने एक बच्चे को अपने साथ रख कर 39 बच्चे पहाड़ पर छोड़ दिए। कुछ अरसे बाद औरत ये सोचकर पहाड़ पर गई कि शायद इन बच्चों की मौत वाक़या हो चुकी होगी। वो सब वहाँ जिंदा थे। बीवी खुश हुई और शोहर को बताने के लिए वापस आ गई। एक बच्चा जो इनके पास था वो भी उसी पहाड़ पर छोड़ गई। कुछ देर बाद जब दोनों मियाँ बीवी पहाड़ पर पहुँचे तो सारे बच्चे गायब हो चुके थे। ये दास्तान सच्ची हो या झूठी, लेकिन मुकामी अफराद का कहना है कि आज भी इन्हीं 40 बच्चों की रूहों के चीखने चिल्लाने की और रोने की आवाज़ अक्सर और बेशतर सुनाई देती है। अगली जगह है झील सैफुल मलूक। इसके बारे में शायद आप लोगों ने पहले भी सुना हो या आप में से बहुत सारे यहाँ पर गए भी हों। बालाकोट से वादी कागान और नारान जाने वाली शहराओं पर और बर्फ़पोश पहाड़ों के दरमियान सतह समुंदर से 3224 मीटर की बुलंदी पर एक इंतहाई खूबसूरत झील वाक़या है, जिसे सैफुल मलूक झील कहते हैं। दुनिया भर से सयाह इसे देखने के लिए आते हैं। इस झील से मुताल्लिक़ एक अफ़सानवी दास्तान मशहूर है। ये किस्सा एक फ़ारसी शहज़ादे और एक परी की मोहब्बत की दास्तान था। कहा जाता है कि सदियों कबल एक फ़ारसी शहज़ादा सैफुल मलूक और परियों की रानी बदिउल जमाल एक दूसरे के इश्क में मुब्तला हो गए, लेकिन कुछ लोगों को ये प्यार एक आँख न भाया। उन्होंने दोनों को कत्ल कर दिया और तब से अब तक हर रात को परियां इस जगह आकर अपनी साथी को याद करके रोती हैं। झील के इर्द गिर्द का इलाका मुकम्मल गैराबाद है। आज भी लोगों का मानना है कि यहाँ अक्सर रात को परियां उतरती हैं और अपने साथी के लिए रोती हैं। अगली जगह है हैदराबाद में वाक़ शमशान घाट, जहाँ हिंदू अपने इंतकाल कर जाने वाले लोगों को जलाते हैं। इसके बारे में दावा किया जाता है कि जिन लोगों को यहाँ जलाया जाता है, इनमें से बाज़ की रूहें अब भी यहीं भटक रही हैं। ये शमशान घाट तकरीबन 250 साल पुराना है। शमशान घाट का गार्ड और दीगर स्टाफ का कहना है कि ग़ुरूब आफ्ताब के बाद अक्सर यहाँ कई बच्चे खेलने के लिए आते हैं और अजीब व गरीब किस्म की आवाज़ें निकालते हैं। इनमें से किसी को भी कभी गेट से आते हुए नहीं देखा गया। ये बच्चे पता नहीं कौन सी जगह से आते हैं और खेलना शुरू हो जाते हैं और सुबह सूरज निकलने से कबल अपने खेल ख़त्म कर कर गायब हो जाते हैं। रात भर पुरस्कार आवाज़ें भी सुनाई देती हैं। बच्चे जहाँ खेलते हैं वहीं नमदार होते हैं और फिर वहीं से गायब हो जाते हैं। अगली जगह है कोय सुलेमान। कोय सुलेमान जनूबी मशरक़ी अफ़गानिस्तान में की पहाड़ी सिलसिले में वाक़ है। इस पहाड़ के बारे में कई दिलचस्प किस्से और कहानियाँ हैं। जितने किस्से और कहानियाँ इतना ही ये पहाड़ पुरस्कार भी है। मुकामी लोग इसे बुरकापोश पहाड़ भी कहते हैं। बुरकापोश इसलिए क्योंकि बाज़ औक़ात ये इंतहाई करीब से भी दिखाई नहीं देता, अलबत्ता बारिश हो जाए तो ये मीलों दूर से नज़र आ जाता है। इस पहाड़ पर एक तख्त भी मौजूद है
جسے مقامی لوگ تخت سلیمان کہتے ہیں۔ اس تخت کے بارے میں روایت ہے کہ اس جگہ پر حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت جو ہوا میں اڑا جا رہا تھا کچھ لمحوں کے لیے آ کے ٹھہرا تھا۔ اس پہاڑ کی چوٹی کو بھی دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے یہ خاص طور پر بیٹھنے کی جگہ ہو۔ اس پہاڑ پر جنات کی موجودگی کے بھی بہت سارے واقعات منسوب ہیں۔ اگلی جگہ ہے شہر روغن۔ ہمارے ملک میں متعدد ایسے مقامات ہیں جن سے خود ہمارے ملک پاکستان کی عوام بھی مکمل طور پر ناواقف ہے، جبکہ یہ مقامات اپنے اندر کئی پراسرار راز رکھتے ہیں۔ ان مقامات میں سے ایک کونڈرانی بھی ہے جسے شہر روغن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس شہر کی خاصیت یہ ہے کہ یہاں موجود پہاڑوں میں سینکڑوں غار بنے ہوئے ہیں، لیکن ان غاروں کی تعمیر کے حوالے سے تاریخ بالکل خاموش ہے۔ کونڈرانی صوبہ بلوچستان میں کراچی سے 175 کلومیٹر کے فاصلے پر ضلع لسبیلا میں واقع ہے۔ یہ شہر قدیم قصبے بیلا کے شمالی 20 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہے۔ مورخین کا خیال ہے کہ ان پہاڑوں میں موجود غار بدھ مت کے پیروکاروں نے تعمیر کیے ہیں اور وہ یہاں رہائش پذیر تھے۔ ان غاروں میں چھوٹے چھوٹے کمرے بھی بنے ہوئے ہیں جو مختلف راستوں سے منسلک ہیں۔ پاکستان کے شہر گجرات میں سرگودا روڈ کے قریب 100 سال پرانا مکان موجود ہے جس میں مبینہ طور پر بزرگ انسان کی ایک دوستانہ روح رہتی ہے۔ خستہ دیوار، ارد گرد خودرو پودوں سے ایک ڈرونا نظر آنے والا مکان برسوں سے خالی پڑا ہے، لیکن بہت سے مقامی لوگوں نے اس مکان میں سفید کپڑوں میں ملبوس ایک بزرگ کو دیکھنے کا دعویٰ کیا ہے۔ اس نیک خصلت بزرگ نے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا۔ بعض مقامی بچوں کا کہنا ہے کہ وہ اس بزرگ کے ساتھ کھیلتے بھی ہیں۔ اگر کبھی کرکٹ کھیلتے ہوئے ان کی گیند اس مکان میں چلی جائے تو وہ بزرگ انہیں واپس بھی لوٹا دیتے ہیں۔ اگلی جگہ ہے دہابچی۔ کراچی سے 15 کلومیٹر دور سندھ کے قصبہ دہابچی ٹاؤن میں ہرجینا نامی ایک فشنگ پوائنٹ ہے جو آسیبی علاقے کے طور پر بھی جانا جاتا ہے۔ مقامی ماہی گیروں کے مطابق اکیلے وہاں جانا یا سورج غروب ہونے کے بعد وہاں جانا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ رات کو وہاں مچھلی کا شکار کرنے جائیں اور کسی بے چین بدروح یا بھوت پریت کا نشانہ بن جائیں۔ اگلی جگہ ہے گورک ہلز۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے گورک ہلز میں ایسا کیا پراسرار ہے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں نا۔ اگر آپ کبھی گورک ہلز گئے، چلو نہیں گئے، تو جو لوگ گورک ہلز جاتے ہیں ان لوگوں کو گورک ہلز کے ویرانوں میں ایسے انسانوں کی جھلک نظر آتی ہے جو بن مانس سے مشابہ تھے، یعنی قد کاٹ تو انسانوں جیسا تھا مگر جسم ان کا بالوں سے ڈھکا ہوا۔ نہ جانے کتنے برسوں پہلے سے یہ بن مانس نما انسان دیکھنے کے واقعات ہوتے آ رہے ہیں۔ اس بھاری جسامت والے وجود کا نام مقامی لوگوں نے مم رکھا ہے۔ ایسی مخلوق تبت کے پہاڑوں میں یتی کے نام سے اور امریکی جنگلات میں بگ فٹ کے نام سے مشہور ہے۔ اگلی جگہ ہے پیر چٹال نورانی گنداوا۔ نہیں یہ جگہ نہیں، یہ تو ایک پیر کا نام ہے۔ چلے میں آپ کو اس کی کہانی ضلع جھل مگسی پاکستان کے صوبے بلوچستان کا ایک ضلع ہے۔ اس کے مشہور علاقے میں جھل مگسی اور گنداوا شامل ہیں۔ بلوچستان کے علاقے جھل مگسی کے قریب ایک نخلستان آباد ہے۔ اس کے پانی میں 2 فٹ لمبی مچھلیاں پائی جاتی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہ مچھلیاں یہاں کے بزرگ پیر چٹال نورانی کی پالی ہوئی ہیں۔ مقامی لوگ ان مچھلیوں کا شکار سے منع کرتے ہیں۔ اگر کوئی انہیں نقصان پہنچاتا ہے یا پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو یہ مچھلیاں اس شخص کو کاٹ کر زخمی کر دیتی ہیں۔ ہاکس بے ہٹ۔ کراچی کے ساحلی مقام ہاکس بے ہٹ پر واقع ایک مشہور ہٹ اسیب زدہ مشہور ہے اور اسے کوئی کرائے پر نہیں لے سکتا۔ اگر کوئی بیوقوف یہ حماقت کرے تو وہ صبح ہونے سے قبل ہی چیختا ہوا ہٹ سے باہر آ جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ پورے چاند کی رات یعنی کہ اماوس کی رات اس ہٹ کے اندر جنات کی شادیاں انجام پاتی ہیں اور یہ جنات بن بلائے مہمانوں یعنی انسانوں سے بہت برا سلوک کرتے ہیں۔ یار میں نے کبھی جنات کی شادی نہیں دیکھی۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے اور اگر آپ کا دل کرتا ہے ان میں سے کسی ایک جگہ پر جانے کا تو یار مجھے نیچے کمنٹ کر کے ضرور بتانا، اکٹھے چلیں گے۔ ابھی پاکستان کی بہت ساری ایسی پراسرار جگہوں کے بارے میں اس ویڈیو میں نہیں بتا سکتا۔ اگر میں اس ویڈیو میں بتاؤں گا تو یہ ویڈیو بہت ہی زیادہ لمبی ہو جائے گی اور آپ لوگ اتنی لمبی ویڈیو تو دیکھتے نہیں ہیں۔ تو اگر آپ ان سب کے بارے میں بھی جاننا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے لائک کو یوز کیجیے گا۔
اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی اگلی ویڈیو مل سکے۔ تو چلتا